लड़कियों का गिला, कभी पिंपल निकल आते हैं, कभी हेयर फॉल शुरू हो जाता है, कभी वेट बढ़ जाता है। मतलब रहना हमेशा अंडर कंस्ट्रक्शन ही है। खबरदार, सिगरेट एक लानत है। आओ इस लानत को मिलकर खत्म करें। एक पैकेट तुम खत्म करो, एक पैकेट मैं खत्म करता हूँ। दो लोगों का आप कुछ नहीं बिगाड़ सकते। एक वो जो नहर के इस पार खड़ा हो, गालियां दे रहा हो, और दूसरा वो जो प्रेजेंटेशन के दौरान सवाल करे। लोग अपने बच्चों को प्रॉपर्टी देते हैं, पैसे देते हैं। मैं अपने बच्चों को फेसबुक के पेजेस और यूट्यूब का चैनल दूंगा। लड़कियां दो तरह की होती हैं, एक जिनसे आप शादी करते हैं और दूसरी जो आपको शादी वाले दिन नजर आती हैं। माँ औलाद की हर गलती माफ कर सकती है, सिवाय जहेज के बर्तन टूटने के। मशरकी लड़की के सलीके का इसकी रोटी के गोल होने से पता लगता है। पप्पू, ये किस चीज का खेत है? किसान, कपास का, जिससे कपड़ा बनता है। पप्पू, अच्छा, इनमें से शलवार वाला पौधा कौन सा है? मेरे होंठों पे हंसी ला सकती हो? क्या तुम इजी लोड के पैसे लौटा सकती हो? लड़कियां इतनी खूबसूरत होती हैं, इनको देखकर रोटियां भी जल जाती हैं और लोग समझते हैं इनको रोटी बनानी नहीं आती। पाकिस्तानियों का उम्रा से वापस आकर सबसे पहला काम आबे ज़मज़म में मिलावट करना है। अपनी रिकॉर्ड की हुई आवाज सुनो तो ऐसा लगता है जैसे दुनिया में सबसे बुरी आवाज आपकी की आवाज। जापानी 7G चला रहे हैं और हमारे यहाँ बाहर 4G, गली में 3G और घर में 2G और कमरे में इमरजेंसी कॉल ओनली आ रहा होता है। बीवी, मैं 2 घंटे के लिए बाहर जा रही हूँ, आपको कुछ चाहिए? शोहर, नहीं, बस यही काफी है। सरदार जी की बीवी की रंगत बहुत काली थी। एक दिन इसने सुर्ख जोड़ा पहना और सरदार जी से पूछा, सरदार जी, मैं कैसी लग रही हूँ? सरदार जी, बिल्कुल क्रिस गेल लग रही हो। एक औरत की बहू घर का कोई कामकाज नहीं करती थी। एक दिन इसने अपने बेटे से कहा, मैं उठकर झाड़ू पकड़ूंगी, तुम कहना अम्मी रहने दें, मैं लगाता हूँ। शायद इसी तरह इसे कुछ शर्म आ जाए। झाड़ू देने लगी तो बेटा आया, अम्मी रहने दें, मैं करता हूँ। बहू ने ये सब देखा तो एकदम से बोली, अरे झगड़ा किस बात का है? ऐसा करें, एक दिन आप लगा दें और एक दिन अम्मी लगा देंगी। बीवियां भी तालिबान की तरह होती हैं, ना तो इनसे कामयाब मुज़ाकरात हो सकते हैं और ना ही इनके खिलाफ ऑपरेशन हो सकता है। बीवी, जब मैं तुम पर गुस्सा करती हूँ तो तुम अपना गुस्सा कहाँ निकालते हो? शोहर, टॉयलेट साफ करके। बीवी हंसते हुए, कैसे साफ करते हो? शोहर, तुम्हारे टुटपुरस से। एक सरदार के घर चोर घुस आया। सरदार ने देखा तो चोर ने भागना शुरू कर दिया। सरदार ने भी चोर के पीछे भागना शुरू कर दिया और भागता भागता चोर से भी आगे निकल गया और ऊंची आवाज में बोला, इकते चोरी तो साढ़े नाल रेसा। पाकिस्तानियों का तारीफ करने का तरीका, तस्वीर तुम्हारी बहुत अच्छी है, लगता ही नहीं कि तुम हो। तेरा नाम चांद पे लिखने को जी चाहता है, मगर मसला ये है कि एक तो मेरा हाथ नहीं जाता और दूसरा अम्मी ने ज्यादा दूर जाने से मना किया हुआ है। खातून, आज मेरी बेटी इतनी खामोश क्यों बैठी है? दामाद बोला, कुछ नहीं अम्मी जान, लाइट गई हुई थी और इसने मुझसे लिपस्टिक मांगी, मैंने एल्फी दे दी। एक आदमी ने अपने हाथ में एक शॉपर पकड़ा हुआ था और बेतहाशा भागा जा रहा था। एक पुलिस वाले को शक पड़ा तो वो इसके पीछे भागा। काफी देर के बाद पुलिस वाला इसे पकड़ने में कामयाब हो गया। आदमी ने पुलिस वाले से पूछा, जनाब मेरा कसूर क्या है? कांस्टेबल, तुमने चोरी की है और इस शॉपर में चोरी का सामान है। आदमी, इसमें मेरी बीवी के कपड़े हैं। कांस्टेबल, तो तुम भाग क्यों रहे थे? आदमी, मैं तो इसलिए भाग रहा था कि कहीं मेरे घर पहुंचने से पहले फैशन ना बदल जाए। बैंक में डकैती हो रही थी। डाकू एक आदमी के पास गया और पूछा कि क्या तुमने मुझे डाका डालते हुए देखा है? आदमी बोला, हाँ मैंने देखा है। डाकू ने इसे गोली मार दी। फिर डाकू दूसरे आदमी के पास आया और पूछा कि क्या तुमने मुझे डाका डालते हुए देखा है? आदमी बोला, नहीं मैंने नहीं देखा, लेकिन वो सामने मेरी बीवी खड़ी है, इसने देखा है। सरदार जी की बीवी की रंगत बहुत काली थी। एक दिन इसने सुर्ख जोड़ा पहना और सरदार जी से पूछा, सरदार जी
میں کیسی لگ رہی ہوں؟ سردار جی بالکل کرس گیل لگ رہی ہو۔ 1 لقمہ 7 سیکنڈ میں پیٹ میں جاتا ہے۔ انسانی بال 3 کلو وزن اٹھا سکتے ہیں۔ ہر انسان کی ناک کی لمبائی اس کے ہاتھ کے انگوٹھے کے برابر ہوتی ہے۔ بعد میں ناپنا پلیز۔ مردوں کی نسبت عورتیں زیادہ پلکیں چپکاتی ہیں۔ ناپ لو جی، ناپ لو اپنی ناک۔ انفارمیشن کی ایسی کی تیسے پہلے ناک ناپ لو۔ ہر گھر میں کسی ایک کی ڈیوٹی ہوتی ہے ڈسپینسر پر پانی کی بوتل لگانا۔ شوہر کے کنوارے دوست کسی سوتن سے کم نہیں ہوتے۔ کچھ عرصہ پہلے میں ایک تندور پہ روٹی لینے گیا۔ میں نے پیسے دیے اور روٹی لگانے والے کو روٹی لگانے کو کہا۔ اسی دوران ایک اور بندہ بھی آ گیا میرے پیچھے۔ اس کو شاید جلدی تھی یا بہت سے لوگوں کی طرح روب جھاڑنا چاہتا تھا۔ تندور والے سے اس نے 2-3 بار جلدی روٹی لگانے کا کہا۔ تندور والے نے سنی انسنی کر دی۔ وہ صاحب جو روب جھاڑ رہے تھے، پھر اس نے مزید غصے سے روٹی لگانے کو کہا، جس کے جواب میں روٹی لگانے والے نے تاریخی جملہ کہا، جس کے بعد میرے سمیت کسی کی اس کو روٹی جلدی لگانے کا مطالبہ کرنے کی جرت نہ ہوئی۔ تندور والے نے کہا، صبر کر ماما، جے تو ایڈا ہی بدماش ہوندا تے گھر ہی روٹی بنوا لیندا۔ جو سالن بچ جائے ناشتے میں اس کے پراٹھے بنا لینا۔ یہ ہنر صرف پاکستانی ماؤں کو ہی آتا ہے۔ ہم پاکستانی بہت امیر ہیں، لعنت بھی لاکھ کی دیتے ہیں۔ پاکستانی قوم مظلوم کی بددعا سے کم اور خسرے کی بددعا سے زیادہ ڈرتی ہے۔ بیوی، موسم تبدیل ہونے کی وجہ سے میری ناک بند ہو گئی ہے۔ شوہر، یہ موسم کا اثر تمہاری زبان پر کیوں نہیں ہوتا؟ میں بچپن میں اصلی نوٹوں سے نقلی نوٹ خریدتا تھا۔ بیرون ملک مقیم پاکستانی ویسے تو دن رات پاکستان کو یاد کرتے ہیں، لیکن جب وہ پاکستان آتے ہیں تو ہر گھنٹہ پردیس کو یاد کرتے ہیں۔ ایک بچہ ماں کے سامنے شوخیاں دکھاتے ہوئے سائیکل پر جا رہا تھا۔ پہلے چکر میں ماں کے پاس سے گزرا تو بولا، دیکھیے امی، ہاتھوں کے بغیر۔ دوسری دفعہ گزرا تو بولا، دیکھیے امی، ٹانگوں کے بغیر۔ تیسری دفعہ کافی دیر بعد آیا تو روتی ہوئی شکل بنا کر بولا، دیکھیے امی، اب دانتوں کے بغیر۔ سائنسدانوں کو اگر یہ پتا چل جائے تو ان کا سائنس سے اعتبار ہی اٹھ جائے گا۔ کوا چھت پہ بولے تو مہمان آتے ہیں۔ آج کل کے 9 سال کے بچوں کے پاس آئی فون ہے، اور جب ہم 9 سال کے تھے تو گلابی رنگ کا ایک فون ہوتا تھا جس میں دھوم مچالے دھوم مچالے دھوم بجتا تھا۔ کرونا وائرس سے التماس ہے اپنے گھر پر ہی رہے۔ باہر پاکستانی عوام بھوکے شیروں کی طرح گھوم رہی ہے۔ ایک سردار ٹیچر نے امتحان کے لیے پیپر بنایا۔ پیپر دیکھتے ہیں سارے بچے بے ہوش ہو گئے۔ سوال کچھ اس طرح تھے۔ سوال نمبر 1، چائنا کس ملک میں ہے؟ سوال نمبر 2، 14 اگست کس تاریخ کو آتی ہے؟ سوال نمبر 3، سب رنگ کس رنگ کا ہوتا ہے؟ سوال نمبر 4، ممتاز کی قبر میں کون دفن ہے؟ آخری سانس لیتے ہوئے ہیدا اپنی بیگم سے بولا، میرے مرنے کے بعد تم میرے سے شادی کر لینا۔ بیوی، مگر کیوں؟ وہ تو تمہارا جانی دشمن ہے۔ ہیدا بولا، ہاں میں جانتا ہوں، اسی لیے اس سے انتقام لینا چاہتا ہوں۔